कभी कोई गाड़ी का यूनिट बंद हो रहा है, कभी टोयोटा अपनी आर्जी तौर पर प्रोडक्शन बंद कर रहा है। 2021 में 1 लाख से ज्यादा यूनिट फरोख्त हुए थे। उससे अगले साल जो है वो गिर के 44,000 गाड़ियां से फरोख्त हुई। 11-12 लाख गाड़ी थी, वो 30 लाख रुपए तक पहुंच गई। लाखों लोग हैं जो इस सनत से वाबस्ता हैं। जब तक पाकिस्तान में डॉलर की अर्निंग बेहतर नहीं होगी, ये सनत बहाल होती हुई नजर नहीं आ रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं न्यू प्लस मनी और मैं हूं राजा कामरान। आज हम बात करेंगे कि क्या वजह है कि गाड़ियां बनाने वाली सनत जो है बहुत ज़्यादा तनज़्ज़ुली का शिकार है, बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार है। आए दिन हम देख रहे हैं कि कभी कोई गाड़ी का यूनिट बंद हो रहा है, कभी टोयोटा अपनी आर्जी तौर पर प्रोडक्शन बंद कर रहा है, कभी पाक सुजुकी बंद कर रहा है, कभी मिलर ट्रैक्टर कहता है कि जी हम अब मजीद ट्रैक्टर नहीं बना सकते हैं, हम अपनी प्रोडक्शन लाइन को बंद कर रहे हैं। अब हम देखते हैं कि पाकिस्तान का जो पर कैपिटा गाड़ी का इस्तेमाल करने का हजम है वो बहुत ही कम है। पाकिस्तान में तकरीबन 1000 अफराद पे 30 अफराद के पास एक गाड़ी की मिल्कियत है, जो कि हमें खड़ा करती है सब साहारन अफ्रीकन कंट्रीज़ और बहुत ही बांग्लादेश वगैरह के मुकाबले में के मतलब बराबर। बांग्लादेश में से थोड़ा कम है गाड़ियों की ओनरशिप। मगर हम ये देखते हैं कि पाकिस्तान में जो गाड़ियाँ बनाने के हवाले से है, पाकिस्तान 15वां बड़ा मुल्क है। तो पाकिस्तान में एक पूरी इंडस्ट्री डेवलप हुई है गुज़श्ता 20-30 साल में गाड़ियों की असम्बली के हवाले से। मगर इसके बावजूद भी पाकिस्तान में दो बड़ी वजूहत पर, एक तो पाकिस्तान में इकोनॉमी ऑफ स्केल नहीं है और दूसरा पाकिस्तान में कोई बड़ी आयरन फैक्ट्री नहीं है, स्टील मिल नहीं है जो कि आयरन ओर के ज़रिए जो है ट्रांसमिशन और इंजन को ढाल सके, इंजन हेड को ढाल सके। इस वजह से ये दोनों चीज़ें हमें किसी भी गाड़ी की दरामद करनी पड़ती हैं। तो हम ये देख रहे थे कि गाड़ियों की सनत ज़बू हाली का शिकार है, गाड़ियों की फ़रोख्त तेज़ी से कम हो रही है। तो गुज़श्ता 20 से 30 साल में जो गाड़ियों की इंडस्ट्री थी उसने बहुत तेज़ी से ग्रो किया। तकरीबन 400 के करीब जो है मकामी स्पेयर पार्ट्स वेंडर बने। ये वेंडर कोई बहुत बड़े हाईटेक इक्विपमेंट नहीं बनाते हैं। गाड़ी की स्टीयरिंग, गाड़ी की सीटें, गाड़ी के डैशबोर्ड, गाड़ी के मड गार्ड, गाड़ी के साइड व्यू मिरर, गाड़ी की कुछ इंटीरियर की चीज़ें ये बनाते हैं, कुछ वायरिंग वगैरह ये बनाते हैं, कुछ छोटे आलात ये लोग बना लेते हैं। मगर जो बड़े और सोफिस्टिकेटेड आलात हैं अब भी वो बाहर से इंपोर्ट होते हैं। तो हमने ये देखा कि कोरोना से कबल जो है पाकिस्तान में कारों की मैं बात कर रहा हूँ, 1 लाख कारें फ़रोख्त हुआ करती थीं। कोरोना का लॉकडाउन लगा, ये गाड़ियों की फ़रोख्त जो है वो तो फिर बिल्कुल ही ख़त्म होकर रह गई। गाड़ियों की जो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज थी वो बंद हो गई। जो सप्लाई चेन थी CKD किट्स की और स्पेयर पार्ट्स की वो भी बंद हो गई क्योंकि पूरी दुनिया में लॉकडाउन लगा हुआ था। तो तकरीबन 1000 के करीब जो है कारें फ़रोख्त हुई। कोरोना से पहले 1 लाख थी, फिर कोरोना लॉकडाउन लगा 1000 के करीब हो गई। मगर जब 2022-21 में दोबारा जो दुनिया ओपन हुई तो पाकिस्तान में भी गाड़ियों की जो इंडस्ट्री थी वो तेज़ी से ग्रो करी और उसने दोबारा 1 लाख के फिगर को टच किया। मगर यहाँ पर आकर जब जैसे ये इसको टच किया है तो पाकिस्तान में 2-3 बहरान पैदा हो गए और सबसे बड़ा बहरान जो था वो डॉलर का पैदा हो गया। पाकिस्तान के पास जो इंपोर्ट थी उसके मुकाबले में जो एक्सपोर्ट थी वो नहीं बढ़ सकी थी, जिसकी वजह से पाकिस्तान को एक ट्रेड बैलेंस का शिकार हुआ और पाकिस्तान IMF प्रोग्राम में चला गया। इस वजह से 2-3 ऐसे इकदाम हुए, 2-3 ऐसी चीज़ें हुई जिसकी वजह से जो है गाड़ियों की जो फ़रोख्त है, गाड़ियों की जो असम्बली है वो बहुत तेज़ी से मुतासिर हुई है। उसके मुतासिर होने से साल 2022 में जहाँ पे 20-21 में हम देख रहे थे कि 1 लाख से ज़्यादा यूनिट फ़रोख्त हुए थे कारों के, अब उससे अगले साल जो है वो गिर के 44,000 गाड़ियाँ से फ़रोख्त हुई, कारें फ़रोख्त हुई। इसके अलावा जो हम देख रहे हैं कि अब जो माली साल ख़त्म हुआ है 22-23 उसमें जो है 35,000 यूनिट जो हैं गाड़ियों के फ़रोख्त हुए। तो गाड़ियों की फ़रोख्त हमें मुसलसल जो है डाउनवर्ड ट्रेंड पर नज़र आ रही है। तो 3 गुना गाड़ियों की अपने पीक से फ़रोख्त कम हो चुकी है। इसी तरह से ऑटो सेक्टर में हम देखें जैसे बसों की फ़रोख्त है वो 40%, ट्रकों की फ़रोख्त 61%, लाइट कमर्शियल व्हीकल्स की फ़रोख्त 52% तक कम हो चुकी है। तो हम देख रहे हैं कि ओवरऑल जो सेगमेंट है ऑटोमोबाइल का, इसमें हमें गिरावट नज़र आ रही है। आखिर ये गिरावट है क्यों? इस गिरावट की जो है सबसे अहम वजह यह है कि पाकिस्तान के पास डॉलर मौजूद नहीं है। पाकिस्तान में जो इस वक्त ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री लगी है, जो पुरानी गाड़ियाँ हैं वो तकरीबन 40% तक और जो नई गाड़ियाँ हैं वो 80% तक जो हैं उनकी पार्ट्स CKD की सूरत में दरामद होते हैं। ये CKD किट्स पाकिस्तान में दरामद की जाती हैं, जिसके बाद इसमें यहाँ पे वैल्यू एडिशन होती है। किसी में 20% वैल्यू एडिशन होती है, किसी में 60% वैल्यू एडिशन होती है और फिर ये गाड़ियाँ पाकिस्तान में तैयार होती हैं।
اس میں سے بہت سے لوگ جو ہیں امپلائڈ ہوتے ہیں تو مگر مسئلہ یہ ہے کہ اب یہ CKD کٹس کو درآمد کرنے کے لیے پاکستان کے پاس ڈالر نہیں تھے، تو حکومت نے ان کی درآمد پر پابندی عائد کر دی۔ جب پابندی عائد کی تو گاڑیوں کی جو قیمت تھی وہ تیزی سے بڑھی اور گاڑیوں کی قیمت 2 سے 3 گنا بڑھ گئی۔ اس کے علاوہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ روپیہ جو تھا وہ بھی تیزی سے بڑھا اور وہ 300 کو بھی ٹچ کیا ڈالر کے مقابلے میں، اور اب آ کے 280 270 76 کے درمیان وہ رینج باؤنڈ ہے اس وقت۔ مگر روپے کی قدر تقریباً ڈبل ہو جانے کی وجہ سے بھی جو CKD درآمد ہو رہی تھی، کٹس درآمد ہو رہی تھیں، چپس درآمد ہو رہی تھیں، مائکرو چپس درآمد ہو رہی تھی، انجن درآمد ہو رہے تھے، ان تمام کی وجہ سے جو ہے گاڑیوں کی قیمت پر بھی اثر پڑا۔ اس اثر پڑنے کی وجہ سے ایک گاڑی جو 11 لاکھ روپے میں ہمیں دستیاب تھی، کوئی گاڑی 7 لاکھ روپے میں ہمیں دستیاب، 7 لاکھ میں تو خیر وہ بند ہو گئی آلٹو بحران، مگر جو 11-12 لاکھ کی گاڑی تھی، اس کی کچھ ویرینٹ 15 لاکھ روپے تک کے تھے، وہ 30 لاکھ روپے تک پہنچ گئی۔ یعنی ہم دیکھ رہے ہیں کہ دگنی قیمتیں ہو گئیں، اور جو بڑے ویرینٹ تھے اس میں جو 60-70 لاکھ کی تھی وہ کروڑ 1.5 کروڑ تک وہ گاڑیاں پہنچ گئی۔ تو گاڑیوں کی قیمتوں میں تیزی سے اضافہ ہوا کاروں کی قیمت میں، اور جس کی وجہ سے وہ عوام کی قوتیں خرید سے باہر چلی گئیں۔ اس کے علاوہ حکومت نے، اسٹیٹ بینک نے گاڑیوں کی جو فائنینسنگ ہوتی تھی اس پر بھی بڑی حد تک روک لگا دی۔ گاڑیوں کی فائنینسنگ کے پر روک لگانے کی وجہ سے بھی گاڑیوں کی فروخت میں نمایاں کمی ہوئی ہے، اور اس وجہ سے جو ہے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو شرح سود تھی وہ تقریباً تھی پہلے 10-11%، 5-6%، اس پر لوگ گاڑیاں لیتے تھے، مگر ایک دم سے جو شرح سود ہے وہ بڑھ کر 21% تک چلی گئی، 21.5%۔ اس پر اگر آپ کائبور لگائیں تو 25%، تو اس پر گاڑیاں وائبل نہیں تھی۔ جن لوگوں نے لی ہوئی تھی وہ بھی قسطیں ادا نہیں کر پا رہے تھے اور وہ ڈیفالٹ ہو رہے تھے۔ تو اس پوری صورتحال میں ہم نے دیکھا کہ جو کار انڈسٹری ہے مشکلات کا شکار ہوئی۔ مگر کیا اب کار انڈسٹری دوبارہ بحال ہونے جا رہی ہے؟ تو اس کا جواب فوری طور پر نہیں میں ہے، یعنی کار انڈسٹری ابھی بھی مشکلات کا شکار ہے۔ کار انڈسٹری صرف جو نئی گاڑیاں فروخت ہوتی ہیں وہ صرف گاڑیاں فروخت نہیں ہوتی ہیں، اس کے ساتھ پورا ایک ایکو سسٹم بنا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ تقریباً 400 وینڈرز ہیں جو مختلف پارٹس بناتے ہیں، پھر گاڑیوں کی اسمبلی ہے جو خود کمپنی کرتی ہے، پھر شو روم کا ایک نیٹ ورک ہے جو کراچی سے لے کر خیبر تک پھیلا ہوا ہے۔ ان شو رومز کے پر گاڑیاں بھجوائی جاتی ہیں، وہاں پہ گاڑیاں فروخت ہوتی ہیں۔ ان گاڑیوں کے فروخت ہونے کے بعد ان کی سروسز ہیں، ان کی آفٹر سیل سروسز ہیں، ان کے اسپیئر پارٹس ہیں، تو پورا ایک ایکو سسٹم ہے جس سے تقریباً اگر ہم آرگنائز سیکٹر کی بات کریں تو 60 لاکھ لوگ وابستہ ہیں، اگر ان آرگنائز سیکٹر کی بات کریں تو یہ فگر اس سے بھی بہت زیادہ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ گلی محلے میں جو میکینک کھلے ہوئے ہیں جو گاڑیوں پر کام کر رہے ہیں، ڈینٹر ہیں، پینٹر ہیں، انجن بنانے والے ہیں، الیکٹریشین ہیں، ٹرانسمیشن پہ کام کرنے والے ہیں، انٹیریئر بنانے والے ہیں، لاکھوں لوگ ہیں جو اس صنعت سے وابستہ ہیں۔ مگر چونکہ اب گاڑیوں کی نئی فروخت نہیں ہو رہی ہے، پاکستان میں نئی گاڑیاں کم رجسٹر ہو رہی ہیں، خصوصاً کاریں، تو اس وجہ سے یہ تمام لوگوں کا جو روزگار ہے یہ متاثر ہوا ہے، اور مستقبل قریب میں بھی ہمیں یہ گاڑیوں کی صنعت بحال ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے، جب تک پاکستان میں ڈالر کی ارننگ بہتر نہیں ہوگی یا گاڑیاں بنانے والی کمپنیاں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ لوکلائز نہیں کریں گی، یہ صنعت بحال ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے۔ جہاں وہ صنعتیں جہاں پہ گاڑیوں اسمبلز جو کہ 3 شفٹوں میں کام کر رہے تھے آج سے 3 سال پہلے، اب وہاں پہ 1 شفٹ میں کام ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ان کے آف ڈیز بھی بڑھ گئے، یعنی وہ پہلے 7 دن کام کرتے تھے ہفتے میں 1 شفٹ میں، اب وہ جو ہے 5 دن کام کر رہے ہیں۔ تو اس سے جو اوور آل جو ہمارا آٹو موبائل کا ایکو سسٹم ہے جو آرگنائز سیکٹر میں ہے وہ بری طرح سے متاثر ہو رہا ہے، اور اس سے جو ہے جو روزگار کے مواقع ہیں وہ کم ہو رہے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک ٹیکسیشن بھی جو ہے حکومت کو اس میں بھی کمی ہو رہی ہے، کیونکہ نئی گاڑیوں کی فروخت پر حکومت کو بھاری ٹیکس ملتا ہے، مگر اب حکومت کا فیصلہ یہ ہے کہ وہ نئی گاڑیوں کے بجائے جو ہے وہ چاہے گی کہ ٹیکسیشن لینے کے بجائے وہ چاہ رہی ہے کہ ان گاڑیوں کی درآمد کم سے کم ہو تاکہ وہ زر مبادلہ بچا سکے۔ مگر اس پوری صورتحال میں جو ہے گاڑیاں بنانے کی جو انڈسٹری ہے وہ بری طرح سے متاثر ہوئی ہے اور وہ متاثر ہو رہی ہے۔ بہت سے جو یونٹس ہیں وہ اس وقت جو ہے خسارے میں جا رہے ہیں یا خسارے میں جانے والے ہیں۔ گاڑیوں کی صنعت کے حوالے سے ہماری طرف سے یہی کچھ، آپ سے پھر ملیں گے کسی نئی چیز کے ساتھ، کسی نئی معلومات کے ساتھ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔